अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। मुल्क बेहतर सिमत में, मस्बत सिमत में, डायरेक्शन में जा रहा है। ये बात तो वाज़ेह हो गई है कि पाकिस्तान एक बदतरीन दौर से गुज़रने के बाद, जो कि इमरान खान साहब और उनकी पार्टी की शक्ल में हमने भुगता है, पूरी कौम ने, पूरे मुल्क ने भुगता है, अब एक बेहतर सिमत में जाने लगा है। इलेक्शन की तैयारियां हो रही है, तकरीबन तमाम पार्टियां इलेक्शन के लिए तैयार है। अगरचे खैबर पख्तूनख्वा पर बाद में बात करेंगे कि वहाँ पर जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है, जो चैलेंजेस हैं, उनके होते हुए यहाँ पर इलेक्शन का इनकाद किस तरह होगा, और नई जो पार्टियाँ या नई जो हुकूमत इक़्तिदार में आएगी तो उनकी तरजीहात मौजूदा निगरान हुकूमत से डिफरेंट तो नहीं होगी। एक लाताल्लुक़ या एक नअहल हुकूमत तो उस इलेक्शन के बारे में, मुतवक्किल इलेक्शन या अगले इलेक्शन के नतीजे में वजूद में नहीं आएगी। क्लियर हो गया है, बहुत कुछ वाज़ेह हो गया है कि पाकिस्तान बहुत से बहरानों से निकल चुका है और हम इलेक्शन में जाएंगे। इलेक्शन के बाद जो हुकूमत बनेगी उसके चैलेंजेस अपनी जगह पर, मगर ये जो एक डेडलॉक की सूरत हाल बनी हुई थी मुल्क की सियासत में, उसका ख़ात्मा हो चुका है। खैबर पख्तूनख्वा की हस्ब मामूल में डेट के मुताबिक बात करते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में जो निगरान हुकूमत है उसके बारे में जो अहम तबके है या हल्के है या बाखबर हल्के है, उनका कहना है कि ये मुतनाज़ हो चुकी है, और अगर इलेक्शन में जाने का फैसला अटल है, जो कि अटल दिखाई दे रहा है, तो शायद कि आइंदा चंद दिनों के अंदर या एक दो हफ्तों के अंदर इस हुकूमत को रिप्लेस किया जाए। आपने देखा भी कि किस तरीके से अवामी नस्ल पार्टी और JUI के दरमियान एक क्लेश चली, एक कशीदगी चली। बताया जाता है कि फिर बाद मुख्तदिर हलकों की जानिब से सूबी की जो सिक्योरिटी सूरत हाल है उस पर जो तशवीश का इजहार किया गया, उसके साथ इनको मशवरा दिया गया कि आप लोग एक दूसरे की मुखालफत में इस हद तक न जाए कि गवर्नेंस का सिस्टम मुतासर हो। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर एक गुज़श्ता हफ्ते एक आला सतही कंसल्टेंट या कंसल्टेशन सेशन का इनकाद हुआ, जिसमें अहम तरीन साबिक ब्यूरोक्रेट्स और अहम तरीन अहदेदारों और गवर्नर समेत मौजूदा सेटअप के बहुत से अहम लोगों ने शिरकत की। बहुत अच्छा इवेंट रहा। तफसीलात आपके साथ बवजह शेयर नहीं की जा सकती, मगर उसके जो दो तीन पॉइंट्स थे वो ये थी कि खैबर पख्तूनख्वा की सिक्योरिटी अफ़गानिस्तान के हालात के साथ जुड़ी हुई है। जो यहाँ पर हमलों की शिद्दत में या तादाद में इजाफा हो गया है, उस पर तशवीश का इजहार किया गया। साथ में एक इस बात पर भी एतराज़ किया गया या एक नुक्ता उठाया गया कि जो साबिक हुकूमत थी उसने खैबर पख्तूनख्वा की सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए, ख़ासकर पुलिस के लिए, जो फंड्स उनको मिलते रहे हैं वो या तो खर्च नहीं किए हैं या वो करप्शन का शिकार हो गए हैं वो फंड। खुलेआम बात की गई, मगर एक बात पर सबका इत्तेफाक राय था, वो ये कि चैलेंजेस में इजाफा होगा उस वक्त तक जब तक TTP के मसले को टैकल नहीं किया जाता अफ़गानिस्तान की अफ़गान हुकूमत के साथ, और या TTP के ख़िलाफ़ मौसर तरीन कार्रवाइयाँ मज़ीद तेज़ नहीं की जाती। इसके अलावा इस बात का भी जायज़ा लिया गया कि अगर मौजूदा निगरान हुकूमत में शामिल पार्टियाँ अगले इलेक्शन में पोजीशन लेती है, इसलिए कि तमाम पार्टियाँ तकरीबन इसमें शामिल हैं PTI और जमात इस्लामी को छोड़कर, तो इन लोगों की जो कारकर्दगी रही गुज़श्ता चंद महीनों के दौरान, उस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया कि अगर ये पार्टी हुकूमत में आती है तो ये सिक्योरिटी के मामलात को या मसाइल को, जो कि बिल्कुल डिफरेंट है, बहुत ख़तरनाक है, बहुत अलार्मिंग है बाकी सूबों के मुकाबले में, उसको किस तरह फिर टैकल करेगी। मतलब ये कि इन पार्टियों पर अदम एतमाद का इजहार किया गया शुरका की जानिब से। एक और आपने देखा कि अवामी नेशनल पार्टी के ज़ैद ख़ान, जो कि मरकज़ी तर्जुमान है और अहम लीडर रहे हैं, सेनेटर भी रहे हैं, बहुत अरसे तक वो सेक्रेटरी इत्तलात, मरकज़ी सेक्रेटरीत के फ़राइज़ सर अंजाम देते रहे हैं। उनके बारे में कहा जाता है, मीडिया रिपोर्ट्स है, कि वो अमीर मुकाम उनसे मिलने के लिए गए हैं, जो मुस्लिम लीग नून के सूबाई सदर हैं, और शायद कि वो ANP से अलहदा हो जाए। वो काफ़ी अरसे से साइड लाइन थे और उनकी शायद नाराज़गियाँ भी थी। इसी तरह बाद दीगर लीडरों के बारे में भी बात बताई जा रही है कि वो भी मुस्लिम लीग नून को या पीपल पार्टी को
جوائن کر سکتے ہیں. مگر ایک سرپرائزنگ ایلیمنٹ اس وقت سامنے آیا جب اے این پی سے تعلق رکھنے والے نگران وزیر شاہد خٹک صاحب نے بہت عجیب قسم کی صورتحال میں نوشہرہ میں ایک ایونٹ میں شرکت کی. پرویز خٹک کو، سابق حکومت کو، مولانا عبد الرحمٰن صاحب کو چیلنج کیا، ان کے خلاف کرپشن کے چارجز لگائے، اور اس کے اگلے روز جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے انہوں نے بہت زیادہ جلدی کا اور چابکدستی کا مظاہرہ کر کے ان کو نوٹس جاری کیا. ایک نوٹس جاری کیا گیا کہ صوبائی جو الیکشن کمیشن ہے ان سے وضاحت کی جائے، تفصیلات طلب کی جائے. اس کے تقریباً 2-3 گھنٹے بعد حکومت کو کہا گیا کہ ان کو فارغ کرے کہ انہوں نے جو ایکٹ ہے، الیکشن ایکٹ ہے، الیکشن کمیشن کا ایکٹ 2017 ہے، اس کی خلاف ورزی کی ہے کہ کسی نگران وزیر کو کسی سیاسی جلسے میں یا اجتماع میں شرکت کی یا تقریر کرنے کی اجازت نہیں ہوتی. بعض اور لوگ بھی وائلیشن کرتے رہے ہیں مگر ان کا اس طریقے سے نوٹس نہیں لیا گیا. مگر اس سے بڑی خبر اس وقت سامنے آئی جب شاہد خٹک صاحب کا ایک استعفیٰ سامنے آیا جو کہ انہوں نے چیف منسٹر اعظم خان کو بھیجا تھا اس والے ایونٹ سے ایک دن پہلے. اور اس میں انہوں نے استعفیٰ دیا تھا کہ میں مزید اپنی خدمات سر انجام نہیں دے سکوں گا. لگ یہ رہا ہے کہ شاہد خان صاحب نے زبردست قسم کا ایک چکا لگایا ہے اس نظام پر. شاید کہ ان کو یہ پتہ ہو کہ جو نگران حکومت ہے یہ جانے والی ہے. جس دن انہوں نے استعفیٰ دیا تھا اور ان کو نوٹس جاری کیا گیا اسی دن جو ایک اور منسٹر ہے عدنان جلیل صاحب، عوامی نشر پارٹی سے ان کا تعلق تھا، ان کو ڈی نوٹیفائی کیا گیا تھا. شاہد خان نے اپنے ایک سٹیٹمنٹ میں ایک انٹرویو میں یہ بھی کہا ہے کہ وہ اس والے ایونٹ سے پہلے فیصلہ کر چکے تھے کہ وہ پرویز خٹک کے خلاف نوشہرہ کی نشست سے روایتی انداز میں الیکشن لڑیں گے، اور اسی کا نتیجہ تھا کہ انہوں نے 21 تاریخ کو، مطلب 22 تاریخ کی اس ایونٹ سے ایک دن پہلے استعفیٰ بھیج دیا تھا. وہ دونوں اس سے پہلے بھی 2 بار الیکشن لڑتے رہے. ایک الیکشن میں پرویز خٹک صاحب مقتدرہ قوتوں اور بعد دیگر اسباب کے باعث وہ 2013 اور 18 کے الیکشن کے نتائج کا اور پلاننگ کا سب کو پتہ ہے، بہت کم مارجن سے وہ ہار گئے تھے. اب وہ ایک بار پھر مقابلہ کریں گے پرویز خٹک صاحب کے ساتھ نوشہرہ کے حلقے سے. دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے، مگر یہ ہے کہ انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے. ایک اچھی خبر جس پر اس والے ولاگ کو ختم کرنا چاہوں گا، وہ پشاور سے تعلق رکھنے والے ایک بچے حمزہ خان کی اسکواش کی جونیئر شپ کے ٹائٹل کو یا چیمپئن شپ کو حاصل کرنے کا ایک اعزاز جو کہ تقریباً 3 دہائیوں بعد جہاں شیر خان کے بعد انہوں نے حاصل کیا ہے. وہی گاؤں ہے، وہی علاقہ ہے نواکلی، وہاں سے وہ الیکشن وہ تعلق رکھتے ہیں اور وہ یہ چیمپئن شپ جیت گئے ہیں، جس پر نہ صرف یہ کہ پاکستان کے اندر بلکہ پاکستان کے باہر، خصوصاً پشاور میں، چونکہ نواکلی پشاور میں واقع ہے، اور نواکلی کا اسکواش کے حوالے سے بہت بڑا زبردست قسم کا ٹریک ریکارڈ رہا ہے، تو اس پر بہت زیادہ خوشی کا اظہار کیا جا رہا ہے. اور لگ یہ رہا ہے کہ پاکستان میں جتنا بھی سیاسی گھٹن کم ہوتا دکھائی دے رہا ہے اتنی ہی پاکستان کی کامیابی کا سفر جاری رہے گا. بہت شکریہ.